हेलो एंड फ़खर रागले टू ऑल ऑफ़ यू। मैं हूँ फ़खर यूसुफ़ज़ई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे 2-3 बड़ी इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं। एक तो आईएमएफ के साथ जो होने वाले मुज़ाकरात थे उसका इख्तिताम हुआ है। गुज़िश्ता रात उन्होंने हुकूमत यानी हेड ऑफ़ द स्टेट प्राइम मिनिस्टर ऑफ़ पाकिस्तान मियाँ शहबाज शरीफ साहब से उनकी वीडियो लिंक पे मुलाकात हुई और उन्होंने अपनी सारी चीज़ें उनको बताई और उसकी वजह ये थी और अप्रूवल दिलवा के उसके बाद उन्होंने कहा चलें अब सही है कि उनको ट्रस्ट नहीं था कि जिस वक़्त ये हमारे साथ कमिटमेंट करते हैं मीटिंग्स में, उसके बाद इन चीज़ों को वो फुलफ़िल नहीं करते। एक चीज़ तो ये थी इसलिए उन्होंने जाने से पहले वो तकरीबन 10 से 11 दिन वो टीम इस्लामाबाद में रही और पूरा दिन वो इस बात में लगे रहते थे कि भई ये करना है, ये करना है। हमारी जो हुकूमत के लोग हैं वो भी कोशिश करते रहे कि यार वो ये ना किया जाए, वो ना किया जाए, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी थी कि शायद मैं कहता हूँ कि अच्छी होगी अगर ये रिफ़ॉर्म्स हो जाते हैं तो। मुसीबत ये है कि यहाँ पे रिफ़ॉर्म्स नहीं करने दिए जाते क्योंकि उसमें कुछ परसेंट लोगों का नुकसान होता है और ज़्यादातर लोगों का फ़ायदा होता है। ठीक है, ये एक कड़वी गोली है ऐज़ ए आम पाकिस्तानी मैं बात अगर करूँ, तो ये हम सब के लिए बड़ा मुश्किल है। हो सकता है 3-4% या 5% जो पाकिस्तान की एलीट है, जिसको सुपर एलीट कहा जाता है, जिनकी ब्यूरोक्रेसी, हुकूमत, मिलिट्री में वगैरह से उन्होंने अच्छा पैसा बनाया है, उनकी नहीं बात करता, लेकिन रेस्ट ऑफ द 95% लोग अफेक्ट होंगे इससे, बल्कि अच्छे खासे होंगे। 600 बिलियन डॉलर सॉरी 600 बिलियन रुपीस का नया टैक्स की बात हो रही है। इसाक डार साहब कह रहे हैं कि तकरीबन 200 बिलियन का, लेकिन टारगेट इससे ज़्यादा है। ये मेरे ख़्याल में अगले 2-3 महीनों में ये करेंगे और फिर जून से जो दिसंबर तक का होगा उसमें मज़ीद चीज़ें होंगी। डेवलपमेंट और इस तरह की चीज़ें कहते हैं कि नहीं चलेंगी। एक और चीज़ इस वक़्त जो चल रही है, वो क्या है वो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। ऑस्टेरिटी ड्राइव जो है कि सादगी अपनाई जाए और ये जो शाखर्चियाँ हैं ये कम की जाएँ। इसके हवाले से एक कमेटी बनाई गई थी और कमेटी ने जो चीज़ें की हैं, वो तो बड़ी ज़बरदस्त हैं। बट मसला जिस चीज़ का है वो सबसे बड़ा मसला क्या है? मैं आपको बताता हूँ कि नासिर कोसा साहब रिटायर्ड सेक्रेटरी हैं, वो इस कमेटी को चेयर कर रहे हैं, उसकी लीड कर रहे हैं। लेकिन कमेटी ने कहा क्या है? पता नहीं मुझे अब आई एम सॉरी टू से लेकिन कोसा साहब के ऊपर मुझे कोई वो नहीं है, बहुत अच्छी बात है लेकिन हो सकता है कि कोसा साहब को भी कोई कहे कि यार जी इनका दिमाग चल गया। किस तरह की बातें करें वो भी पाकिस्तान में बैठकर। लेकिन बात उन्होंने जो कमेटी ने काम किया वो बहुत अच्छा है, लेकिन उस पे अमल कौन करेगा? क्योंकि वो चीज़ें जब मैं आपको भी बताऊँगा तो हो सकता है आप भी हैरान और साथ में परेशान भी हो जाएँ। क्योंकि मैंने जब पढ़ा तो मैं खुद मेरा दिमाग घूम गया, मैं कहा यार पाकिस्तान में इस तरह वैसे मुमकिन नहीं है। लेकिन उन्होंने काम किया वो मैं आपको बताता हूँ और किन-किन के हवाले से उन्होंने बात की वो भी आपको बताता हूँ। डिटेल में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि जिन-जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल और लाइक का बटन दबाना ना भूलें। बात हम कर रहे हैं जी आईएमएफ के हवाले से भी बिल्कुल आपको बताऊँगा कि उन्होंने क्या किया। लेकिन ये जो कमेटी बनी है, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने किफ़ायत शारी यानी बचत के हवाले से जो कमेटी बनाई थी, उन्होंने मुख्तलिफ तजावीज़ दी हैं, प्रपोज़ल्स दी हैं, उनसे इत्तेफ़ाक किया और कहा कि जो स्टेक होल्डर्स हैं, उनके साथ मिलकर इन चीज़ों पे अमल किया जाए। स्टेक होल्डर्स कौन है, वो थोड़ा-सा आप प्लीज़ मुलाहिज़ा करें, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। हुक्मरान, यानी गवर्नमेंट के जो लोग हैं, मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर और सीएम्स और ये सारे। अरकान पार्लियामेंट एमएनएस, एमपीएस की बात हो रही है। जजेस, जनरल्स, सिविलियन एंड मिलिट्री अफसरान, टैक्स दहिंदगान के पैसों से जो सहूलतें मुराद और दीगर जो लग्जरियस चीज़ों से वो लुत्फानंदोज हो रहे होते हैं, इंजॉय करते हैं, वो बहुत ज़्यादा हद तक ख़त्म हो जाएंगी अगर इस पे अमल किया गया तो। अच्छा, इनमें से जो मेन पॉइंट्स है वो आपके साथ में शेयर करना चाहता हूं कि वो क्या है। अरकान पार्लियामेंट को जो डेवलपमेंट फंड्स हैं वो ना दिए जाएं। सरकार के खजाने से जो 5 लाख रुपए महाना पेंशन से ज्यादा ना दिया जाए। अच्छा जी, सरकारी गाड़ियां, सरकारी अफसरान को बड़ी गाड़ियां,
اسپیشل یوٹیلیٹی وہیکلس یعنی SUVs نہ دی جائیں، ریٹائرڈ سرکاری ملازمین، اعلیٰ عدالتوں کے جوڈیشل افسران اور باوردی سروس والوں سے تمام جو فیسلٹیز ہیں، سیکیورٹی ہے، جو ان کا اسسٹنگ کے لیے سٹاف ہوتا ہے، یوٹیلیٹیز واپس لی جائیں۔ تمام ارکان قومی اور صوبائی یعنی پروونشل اینڈ فیڈرل اسمبلیز کے جو لوگ ہوتے ہیں، سینیٹرز جو ہیں، ان کی سیلریز 15% کم کی جائیں۔ فیڈرل اینڈ پروونشل سطح پر تمام وزارتوں یعنی منسٹریز، ڈویژنز، باقی جو ادارے ہیں، آفیسز وغیرہ ہیں، جو خود مختار ادارے ہیں، اٹانومس باڈیز جس کو کہا جاتا ہے، ان سب کو صوبائی حکومتوں اور بیرون ملک سفارت خانوں وغیرہ کا موجودہ بجٹ 15% کم کیا جائے۔ تمام سرکاری ملازمین، بیوروکریٹس، ججوں اور مسلح افواج کے افسران کو ایک سے زیادہ پلاٹ نہ دیا جائے۔ اگر پہلے ہی ایک سے زیادہ پلاٹ الاٹ اور کوئی اضافی زمین الاٹ کی گئی ہے تو اسے منسوخ کر کے اس کو آکشن کیا جائے۔ بھائی یہ کمیٹی نے تجاویز دی ہے، یہ میں کچھ نہیں کہہ رہا بھائی، کوئی مجھے پلیز یہ جو نیا قانون وانون آیا تو میرے اوپر وہ نہ کرے، کیونکہ یہ کمیٹی نے جو چیزیں دی ہیں میں وہ بتا رہا ہوں، کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں یار 10 لاکھ جرمانہ، تو میرے پاس تو بھائی 10 لاکھ دینے کے لیے نہیں ہے۔ خیر اینی وے، کم ٹو دا پوائنٹ۔ تو اچھا، یہ انہوں نے کہا کہ یہ پلاٹ اور یہ کیا بات ہے یار، کوسا صاحب آپ تو پتہ نہیں کہاں تھے آپ، سیکرٹری صاحب، پہلی دفعہ اس طرح کی باتیں سن رہا ہوں، تو اس لیے مجھے حیرانی اور پریشانی دونوں ہو رہی ہے۔ خیر آگے چلتے ہیں، آگے وہ کیا کہتے ہیں۔ سی پیک کے تحت جو اکنامک زونز ہیں، اس کے علاوہ کوئی نیا گرین فیلڈ پروجیکٹ شروع نہ کیا جائے۔ جو ہائرنگ ہوتی ہے، بھرتیاں یعنی اداروں میں لوگوں کو کھپایا جاتا ہے، اس پر پابندی عائد کی جائے اور سب کے لیے سیکیورٹی پروٹوکول میں کمی کی جائے۔ اچھا، یہ جو پروپوزلز ہیں، یہ کمیٹی نے پیش کیا اور اس بات کی نشاندہی کی ہے کہ ان پر عمل مشکل کام ہوگا۔ اصل پوائنٹ یہ ہے، اس پوری کہانی کا جو اصل پوائنٹ ہے وہ یہ ہے، لیکن ملک کے مالی حالات کو دیکھتے ہوئے ضروری ہے کہ معاشرے کے تمام طبقات، بالخصوص جنہیں سرکاری خزانے سے پیسہ دیا جاتا ہے، کفایت شعاری آسٹیریٹی ڈرائیو مہم میں حصہ ڈالیں۔ کمیٹی کے سربراہ ریٹائرڈ سیکرٹری جو میں نے آپ کو بتایا ناصر کوسا صاحب ہے۔ اچھا جی، کیبنٹ کا جو حجم ہے، والیوم ہے، اس کو کم کر کے 30 ارکان تک محدود کرنے کی تجویز دی گئی ہے۔ ابھی 2 دن پہلے 5 لوگ مزید شامل کر کے اس کو 85 کیا گیا، کہاں 85 اور کہاں 30، لیکن ساتھ یہ بھی آپشن دیا گیا کہ اضافی کابینہ ارکان یا معاون خصوصی جو فیڈرل منسٹرز وغیرہ کا درجہ رکھتے ہیں، عوامی فلاح کے بنیاد پر کام کر سکتے ہیں۔ تجاویز میں کہا گیا کہ تمام سرکاری عہدیداروں کو حاصل پروٹوکول اور سیکورٹی بندوبست پر نظر ثانی کی جائے۔ یہ بھی کہا گیا کہ بجٹ کو جون 2024 تک منجمد کیا جائے، فریز کیا جائے۔ اسی عرصے تک کے لیے ہر طرح کی گاڑیوں کی خریداری بند کی جائے۔ کسی بھی عہدے، آرگنائزیشن یا کیئر کے لیے مخصوص الاؤنس 25% کم کیا جائے۔ نئے انتظامی یونٹس کے قیام پر مکمل پابندی عائد کی جائے۔ تمام سرکاری عہدیداروں کو حاصل سیکیورٹی پروٹوکول پر نظر ثانی کر کے اسے نمایاں طور پر کم کیا جائے۔ ثوابدیدی گرانٹس اور خفیہ سروس فنڈ کو فریز کیا جائے۔ جون 2024 تک ہر قسم کی جو بھرتیاں ہوتی ہیں، جو لوگوں کو جابز دی جاتی ہے، اس پہ پابندی عائد کی جائے۔ جو پیپر کا استعمال ہے اس کو ختم کیا جائے، یعنی باقی دنیا نے یہ کم کر دیا، تقریباً ختم کر دیا، بلکہ نہ ہونے کے برابر اس کا استعمال ہے۔ لیکن چلیں، دیر آئے درست ہے، اگر ابھی بھی ہم شروع کر لیتے ہیں تو بہت اچھا ہے کہ پیپر لیس آپ کی اکانومی اور آپ کا جو آفس سسٹم ہے وہ چلتا ہو۔ انڈیا کر رہا ہے، غالباً بنگلہ دیش نے کسی حد تک کیا، اور باقی ویسٹرن کنٹریز تو پہلے سے کر رہی۔ ڈیجیٹلائز کیا جائے چیزوں کو، جو بہت ضروری مطلب چیزیں ہیں، یعنی ٹریول ہے، اور ٹریولنگ سے بچا جائے۔ یہ سرکار کے پیسوں سے جو ٹریول کرتے ہیں ان کی بات کر، جو میں اپنے پیسوں سے کرتا ہوں اس کی بات نہیں ہو رہی۔ اور ٹیلی کانفرنسنگ کو فروغ دیا جائے۔ بھائی آپ اس کے لیے، آئی ایم سوری، میں ایک چھوٹی سی چیز ابھی بتا دوں، ابھی کچھ دن پہلے ایک کانفرنس ہو رہی تھی اسلام آباد میں، وہاں پہ انٹرنیٹ کا جو مسئلہ تھا، یقین کریں کہ لوگ کانوں کو ہاتھ لگا رہے تھے، اور ایک اچھے ہوٹل میں 3-4 سٹار ہوٹل ہے اور وہاں پہ یہ ہو رہا تھا، اور ایک اچھی کمپنی کا کنیکشن وہ لوگ یوز کرتے ہیں، دونوں کا میں نام نہیں لے رہا، کہ وہاں پر یہ چیز آ رہی تھی۔ تو سر ٹیلی کانفرنسنگ تو آپ کی تب ہوگی جب آپ ڈیجیٹلائزیشن کے اوپر کام کریں گے۔
آپ کی موبائل کمپنی، آپ کے انٹرنیٹ سروس پرووائڈر جتنے بھی، وہ کہتے ہیں ہمارے پاس نہ تو اکوپمنٹ ہے اور نہ ہمیں ایل سیز ہماری کھلتی ہے کہ ہم چیزیں منگوا کے اور ان کو انسٹال کر کے اپ گریڈ کیا جائے. تو ایک تو یہ پوائنٹ ہے. لیکن کمیٹی نے یہ بری وہ نہیں دی، بہت اچھی سجیشنز دی ہیں. بلیو می، کوسا صاحب یا ان کے ساتھ جو بھی ٹیم ہوگی، مجھے نہیں پتا باقی لوگوں کا، ناصر کوسا صاحب، میں سلوٹ کرتا ہوں ان کو کہ یار کم از کم ان کو یہ خیال تو آیا کہ یار بھائی آپ لوگ ابھی تک جو 75 سال آپ نے جو کچھ کیا ہے، اب اس کا اینڈ کرنا پڑے گا، ختم کرنا پڑے گا. اس کے علاوہ آپ کے پاس اور کوئی سر آپشن نہیں. آپ کے جو اللے تللے ہیں، جو عیاشیاں ہیں کہ ایک ایک آدمی کو 3 4 4 مہنگے ترین پلاٹ آپ دے رہے ہیں، مہنگی ترین زمینیں دے رہے ہیں. ٹھیک ہے، گاڑیوں کا تو کوئی حساب ہی نہیں ہے بھائی. چھوٹی گاڑی تو استعمال ہی نہیں ہوتی. 1.5 سے 2 کروڑ سے نیچے کی گاڑی ہمارے ہاں لوگوں کے استعمال میں نہیں ہوتی. یہ میں عام بات لوگوں کی بات نہیں، میں اپنی بات نہیں کر رہا سر. یہ میں ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں جو سرکار کے خزانے سے کھاتے ہیں. جو خود لینی ہوتی ہے تو پھر تو بندہ 200 دفعہ سوچتا ہے کہ یار یہ میں 1.5 کروڑ یا 2 کروڑ کی گاڑی خریدوں کہ نہ خریدوں، میری ضرورت ہے کہ نہیں ہے، مجھے یہ خریدنی چاہیے کہ نہیں چاہیے. تو وہ تو لیکن سرکار کے اس سے تو کہتے ہیں یار بس آ گیا پروپوزل، یہ 50 گاڑیاں جو ہے نا، ٹوٹا والوں کو کہہ دو کہ یار یہ بی آر ویز، اور ہونڈا والوں کو کہہ دو کہ یہ دے دو. وہ 1.5 کروڑ سے اوپر کی گاڑی، اور دڑا دڑ آپ کو ہر شہر میں، پاکستان کے کسی شہر میں آپ کو چلے جائیں، آپ کو یہ گاڑیاں ملیں گی. ویگوز آپ کو ملیں گی، یہ دوسری جو کیا کہتے ہیں اس کو، فارچونرز وغیرہ ہیں، لینڈ کروزرز ہیں، یہ گاڑیاں آپ کو سرکار کی نمبر پلیٹ، گرین نمبر پلیٹ کے ساتھ یہ ملیں گی. اچھا، پھر یہ جو ٹیلی کانفرنسنگ اور اس طرح کی چیزیں ہیں سر، اس پہ تو ہمارے ہاں وہ شاید کووڈ میں تھوڑا بہت ہوا، یہ تو سمجھتے نہیں ہو، کہتے ہیں نہیں بھائی پھر تو مزہ نہیں آتا یار، ہم نے تو وہاں پہ 5 سٹار 7 سٹار میں رہنا بھی ہوتا ہے اور سیر سپاٹا بھی کرنا ہوتا ہے اور چلو گپ شپ بھی ہو جاتی ہے. تو وہ تو پھر یہاں سے بیٹھ کے، آفس سے بیٹھ کے میں کمپیوٹر کے سامنے بیٹھا ہوں اور امریکہ میں کسی کے ساتھ بات چیت کر رہا ہوں، انگلینڈ میں کر رہا ہوں، یا پاکستان کی ایون اندر کراچی اسلام آباد کے بیچ میں، لاہور اسلام آباد کے بیچ میں ہو رہی ہے، یا پشاور اسلام آباد کے بیچ میں، اور نہیں یار مزہ تو نہیں آ رہا، میں نے تو جانا ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو افسوس کے ساتھ کہ اس پہ عمل، اصل بات یہ ہے کہ یہ چیزیں میرے جیسا عام پاکستانی بھی یہ بار بار کہہ رہے کہ سر فار گاڈ سیک بہت ہو گیا، بس کر دیں. آپ یہ جو بے تحاشا قسم کی چیزیں دے رہے ہیں، انہوں نے سب کے نام لکھے ہوئے، ججز کے بھی نام، مطلب ججز کے نام کا مطلب یہ ہے کہ ان کا جو ججز ہیں ان کو بھی کہا ہوا ہے، جو ملٹری آفیسرز ہیں ان کو بھی کہا، جو بیوروکریسی کے لوگ ہیں ان کو بھی کہا، اور جو پارلیمنٹیرین ہیں ان کو بھی کہا ہوا. اکراس دا بورڈ سب کو شامل کیا گیا. یہ نہیں ہے کہ جی بعض لوگ کہتے ہیں جی فوج کے اوپر لوگ زیادہ وہ کرٹیسزم کرتے ہیں، ایسا نہیں کیا انہوں نے کہ نہیں جی وہ کر رہے ہیں تو وہ غلط ہے لیکن پارلیمنٹیرین کر رہے ہیں تو بہت صحیح ہے. نہ، پارلیمنٹیرین کر رہے ہیں وہ بھی غلط ہے، وہ کر رہے ہیں وہ بھی غلط ہے، بیوروکریسی کر رہی ہے وہ بھی غلط ہے، اگر کسی جوڈیشری کے لوگ کر رہے ہیں تو وہ بھی غلط ہے. مطلب 5 کے 5 کیٹیگریز کو انہوں نے شامل کیا. بٹ مجھے حیرانگی اس بات پہ ہو رہی ہے کہ سر کون اس کو امپلیمنٹ کروائے گا. مجھے نہیں لگتا کہ یار یہ چیز امپلیمنٹ ہوگی. اسٹیبلشمنٹ ڈویژن، فائنانس ڈویژن، کابینہ ڈویژن، وزارتوں، ڈویژنوں سے منسلک اتھارٹیز خود مختار اداروں کی تعداد کو آئینی مینڈیٹ کے مطابق ریشنلائز کریں. انٹرٹینمنٹ بجٹ میں بلا تفریق باری کٹوتی کی جائے. غیر ملکی سفر صرف لازمی معاملات کے لیے کیا جائے. یہاں تو سر کیا کریں، میرٹس ایئر لائن میں جا کے ہزاروں ڈالر کا ایک ایک ٹکٹ ہوتا ہے، اسی میں سفر ہوتا ہے. خیر، تمام جو گورنمنٹ امپلائیز ہیں، بیوروکریسی ہے، بیوروکریٹس ہیں، ججوں اور فوجی افسران کو صرف ایک پلاٹ دیا جائے، اور جن لوگوں کو ایک سے زیادہ پلاٹ دیا گیا ہے یا کوئی ان کے پاس اضافی زمین ہے. لیکن سر ناصر صاحب آپ خود سیکرٹری ریٹائر ہیں، آپ کو مجھ سے بہتر یقیناً پتا ہوگا کہ از اٹ پاسبل کہ آپ جو کہہ رہے ہیں یہاں تو اگر آپ بات کرتے ہیں تو پھر کہتے ہیں جی ٹوک دو کیسز کے اوپر، ٹوک دو کیسز کے اوپر. کیونکہ میں ذاتی طور پہ اس تجربے سے گزر رہا ہوں، اس لیے میں یہ بات کر رہا ہوں کہ کسی اور کی نہیں بتا رہا. کہ جو لوگ ہوتے ہیں جن کو آپ جن کے اوپر کہتے ہیں ہولی کاؤس کہتے ہیں، ان کے اوپر اگر آپ بات کریں گے تو کہتے ہیں یہ دیکھیں نا ملکی سالمیت کو خطرے میں ڈال دیا. تو سر یہ پلاٹو ولاٹو کی آپ بات تو کر رہے ہیں، لیکن یہ نہ ہو خدا نہ خواستہ کوئی ملکی سالمیت خطرے میں سر نہ پڑ جائے. باقی خیر ہے یار، ملک سلامت رہے، باقی اب کیا کریں، ان کے پلاٹ تو چلتے رہیں گے. تو یہ سب کے سب ان کو کہا گیا. اچھا، کہتے ہیں ان کو نیلامی کی جائے. پراپرٹی ٹیکس جو ہے، پروگریسو
प्रॉपर्टी टैक्स तमाम प्रोविंसेस में लागू किया जाए। पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियों के मुलाजिमीन को, एम्प्लॉयज को मिलने वाली बिजली के फ्री यूनिट्स खत्म किए जाएं। सब्सिडी और ग्रांट्स के हवाले से अपनी तजावीज़ में कमेटी ने कहा है कि तमाम सब्सिडीज या हदफ यानी टारगेटेड होना चाहिए और तवज्जो सिर्फ और सिर्फ गरीब आवाम होनी चाहिए। लेकिन सर ये करेगा कौन? मुसीबत ये है कि ये बातें तो बहुत मजेदार लग रही हैं, मुझे शानदार लग रही हैं। मैं कहता हूँ जैसी बातें कोई है नहीं, लेकिन ये है मुश्किल। एक पॉइंट और भी बड़ा जबरदस्त है, वो मैं आपको बता देता हूँ। सरकार के जो इदारे हैं उसके हवाले से कमेटी ने अपनी तजावीज़ में कहा कि कारोबारी और तिजारती सरगर्मियां करना हुकूमत का काम नहीं है। दोबारा कह देता हूँ, कारोबार करना कारोबार करना या बिजनेस एक्टिविटीज करना ये गवर्नमेंट का काम नहीं है, ये कमेटी ने लिखा है। लिहाजा जो रियासती इदारे हैं, कारोबार करने वाले इदारों, स्टेट ओन्ड इंटरप्राइजेस को दीगर इंतजामात में मुंतकिल किया जाए। जो सरकार की कंपनी चलती है, वो सरकार तो सर, वो सरकार तो हमारी सर का ताज है सर, उसको हम क्या कह सकते हैं। लेकिन अब आप कह सकते हैं कि नहीं जी आप ये नहीं बनाएंगे, ये मक्खन और ये दूध और ये सीमेंट और ये सर ये कैसे रोकेंगे आप उनको? इतने बड़े बड़े उन्होंने लोगों ने माशाल्लाह से दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की की है उनके कारोबार ने, और उन्होंने इतनी मेहनत की है कि ये इदारे खड़े किए हुए, और आप कहते हैं कि जी इनको ख़त्म कर दें। तो कोसा साहब थोड़ा सा मतलब ये वाली बात ना ज़्यादा वो नहीं है। ख़ैर आपकी तजावीज़ है सर, आपने दे दी हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा जी मैं भी इसके साथ एग्री हूँ, लेकिन प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये बिल्कुल नहीं बोला कि जी इसको लागू भी किया जाएगा। तो इसलिए ये एक क्या कहते हैं ना कि अनोखा लाडला केले को मांगे चाँद। तो हम पाकिस्तानी भी ना पागल हो गए हैं कि हम कहते हैं जी ये ख़त्म कर दो, वो ख़त्म कर दो। भाई फिर मतलब हुकूमत में या ब्यूरोक्रेसी में बैठने का मज़ा किसको आएगा? ये अय्याशियाँ तो तब है कि ये सारा कुछ साथ-साथ चल रहा है। अगर ये आप हटा देंगे, तो फिर तो मुझे भी आप कहेंगे कि आपको 22वें ग्रेड में रखेंगे, हम कहें नहीं भई मेरे को क्या चाहिए भई, ना वो बड़ी-बड़ी गाड़ियाँ, ना वो पापू है साथ, ना वो ये से लूट मार है, वो से लूट मार है। अगर ये नहीं है, तो फिर यार मैंने करना क्या है? वो 22वें ग्रेड क्या आप मुझे 25वें ग्रेड में भी रखेंगे, मुझे तो नहीं चाहिए। मुझे तो साथ भई ये सब कुछ चाहिए। वो बड़ा-सा घर होता है मतलब 2-3 कनाल का, और इस्लामाबाद के मतलब बड़े सेक्टर्स में, और 10-15 लोग उसमें इधर-उधर, कोई कुक है, कोई ड्राइवर है, कोई गार्ड है, कोई जिसे कहते हैं गार्डनर है, कोई मार्केट से सामान-वामान लेके आता है, और सर ये और सर वो, गाड़ी का एक दरवाजा खोलने के लिए बंद। तो अगर ये अय्याशियाँ नहीं होंगी तो यार फिर तो मतलब पाकिस्तान में रहने का फ़ायदा क्या है भाई? पाकिस्तान में अफ़सर बनने का फ़ायदा फिर क्या, अगर आप ये सारी चीज़ें ख़त्म कर लेंगे, ये अय्याशियाँ ख़त्म हो जाएँगी। ये जो चमकती हुई गाड़ियाँ हमें मिलती है ना सब्ज़ रंग वाली, वैसे व्हाइट रंग वाली भी होती हैं, तो वो फिर मज़ा तो सर नहीं आता ना। लेकिन ख़ैर कोसा साहब मैं आपको एप्रिशिएट करता हूँ सर, बहुत शुक्रिया। आपने तजावीज़ दे दी, हमने पढ़ ली, वज़ीर-ए-आज़म साहब ने भी पढ़ ली, बाकी लोगों ने भी पढ़ ली। हाँ, अमल, तो अमल के लिए वी आर रियली सॉरी फॉर दैट। हम इस पे अमल करना हमारे लिए मुश्किल है सर। ये इन सारे लोगों के जो आपने नाम लिखे हुए हैं, ये सर बहुत बड़े और स्पेशल लोग हैं, तो इनके साथ ये चीज़ें नहीं हो सकती। बाकी आप आवाम के हवाले से अगर कोई बात है तो कोसा साहब आप करें, उस पे फ़ौरन यानी तुरंत अमल हो जाएगा। लेकिन ये वाला जो अमल दरामद है, ये मेरा नहीं ख़्याल। हाँ, आईएमएफ का डंडा हो तो कुछ चीज़ें उन्होंने की है, लेकिन वहाँ पे भी हम डंडी मार जाते हैं फिर उनके लिए, क्योंकि वहाँ पे अपने स्टेक्स आ जाते हैं ना। अवाम को तो कहते हो दे मारते सड़े यार, 2 रगड़ा भाई, कोई टेंशन नहीं है। 170 अरब क्या 570 अरब के टैक्स ला दो, कोई टेंशन नहीं है, कर देंगे, निकाल लेंगे इनसे ये है इसीलिए ये जो है ना इस कौम का और कोई काम नहीं है, इनसे निकालो, डंडे के ज़ोर पे निकालो। तो वो तो अगर होता तो सर हम मतलब फ़ौरन अमल हो सकता था। बल्कि उसके ऊपर दस्तखत हो के प्राइम मिनिस्टर साहब ने ऑर्डर कर देना था कि अभी से शुरू है जी, राइट फ्रॉम नाउ, इमीडिएट इफेक्ट। लेकिन सर ये वाली चीज़ें, ये फाइल अभी हो सकता है आज के 10 साल बाद भी कोई निकाले। यार नासिर कोसा साहब एक आदमी थे, उन्होंने ये काम किया था, यार ऐसे फजूल किस्म की चीज़ें की, तो हम ठीक नहीं होना चाहते सर। हमने जब ठीक होना होगा ना, हमें इंडिया से सीख लेना चाहिए, हमें बांग्लादेश से सीख लेना चाहिए, और अब तो यकीन करें अब अफगानिस्तान से भी मैं कहता हूँ कि यार हमें उनसे सीख लेना चाहिए। खैर एनीवे
ول سی یू अगेन इन द अदर न्यूज़ अपडेट, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय.